इन्फो ब्रेक के साथ हसन रजा हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, आज आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं चौधरी हाकम अली साबिर साहब से, जो कि सीनियर सिटीज़न हैं और इन्होंने पाकिस्तान को बनते हुए देखा है। पाकिस्तान जब आज़ाद हुआ तो ये काफ़िलों के साथ किस तरह पाकिस्तान आए और उस दौरान जो है कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। आइए इन्हीं की ज़ुबानी सुनते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, मैं चौधरी हाकम अली सीनियर सिटीज़न रिहाड़ी हाजिर खिदमत हूँ। मैं इंडिया से अपने आबाओ-अजदाद के साथ, वालिदैन के साथ पाकिस्तान हिजरत करके इंडिया से पाकिस्तान पहुँचा और मेरे लिए एज़ाज़ है कि मैं पाकिस्तान के साथ साथ आया हूँ और मैंने पाकिस्तान बनते देखा है। जो मसाइब, जो परेशानियाँ, जो तकलीफ़ बर्दाश्त की हैं आबाओ-अजदाद ने, वालिदैन ने, उनके साथ हमने जी ली हैं। हम काफ़िले के साथ आए हैं। मशरक़ी पंजाब जो इंडिया में है, उसका एक ज़िला फ़िरोज़पुर है। उसी में एक रियासत फ़रीदकोट है। फ़रीदकोट स्टेट के हम वासी थे, वहाँ से हिजरत करके पाकिस्तान आए। जब कोई पूछता था कि क्या हुआ, हम वहाँ हंसते बसते थे। तमाम मज़ाहब के लोग खुश-खुर्रम बसते थे। लेकिन जब तहरीक पाकिस्तान चली तो उनको पता चला कि ये पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आ रहा है और वही जो गैर मुस्लिम थे, वे हिंदू, सिख और दूसरे मज़हब भी थे, वो मुसलमानों को दुश्मन बन गए और वो शुरू कर दी उन्होंने शरारतें और कत्ल व गारत। हर गांव में कमरों में अपने अपने लोग इकट्ठे हो जाते थे। फिर उसको जब इतला आती थी तो वो काफ़िला तश्कील पाता था। जहाँ और भी काफ़िले वहाँ तश्कील पाए और वहाँ से काफ़िलों की शक्ल में लोग हिजरत करके आए। मैं भी काफ़िले के साथ आया, काफ़िले के साथ चल कर आया हूँ और उस वक़्त चलते हुए काफ़िले में पाँव भी सूज गए थे और जो रास्ते में कत्ल व गारत हुई, इधर से बर्शियों की सुबह छाट आती थी, जो तलवारों की होती थी, इधर की गोलियों की घनघर्ज होती थी, तो बेशुमार मसाइल। लोग वैसे तभी मौत में मरते रहे बेचारे, अल्लाह को प्यारे होते रहे और कुछ खाने को मिलता नहीं था। अच्छा, उस ज़माने में साथ साथ बारिशें भी हो रही थी। फिर रात को जब रात पड़ती थी काफ़िले में तो सड़क पर ही सो जाते थे। ख़वातीन बेचारी अपनी पर्दादार वहाँ बड़ी परेशान थी। कोई ज़चगी की हालत में थी, कोई बीमार थी, कोई बूढ़ा, कोई नौजवान, बूढ़ा बंदा जो था, जो लोग थे वो भी बेचारे परेशान थे। वो किराना साली में काफ़िले में चलते थे, जब थक जाते थे तो रात को सुस्ताते थे और रात को बारिश होती थी, सुबह फिर चल पड़ते थे। कई दिन ऐसे ही हुआ और दरख्तों के पत्ते, फसल में से जो कुछ चीज़ मिलती थी वो खाते थे। किसी के पास चने हैं, किसी के पास कुछ खजूरें हैं, वो खाते हुए आ रहे थे। और फिर ये है कि इधर से बर्शियाँ हैं, जो साथ कच्ची जगह होती थी सड़क के साथ, वहाँ छोटे छोटे बम्ब दबाए होते थे, वहाँ से चल पड़ा, कोई यहाँ से चल गया। 4-5 हज़ार का काफ़िला चलते चलते 5-7 रोज़ के मुसाफत के बाद हेड गंडा सिंह के रास्ते से कसूर में दाखिल हुआ। कसूर में पहला पड़ाव हुआ हमारा, वहाँ हायजा फूट गया। जो 4,500-5,000 का काफ़िला था, वो 300-350 रुपये में लोगों के बचा, वो वहाँ आ गया। फिर वहाँ हैज़े की वबा फूटी और फिर वहाँ मर गया। वो वहाँ आ गया, फिर वहाँ हैज़े की वबा फूटी और फिर वहाँ मर गया। उसी में हमारे दादा जान हमसे बिछड़ गए। कोई इंतज़ाम नहीं था, ना कोई दाद फरियाद थी, ना कोई किसी की मदद कर सकता था। तो हमने बड़ी मसाइब झेले हैं। सब ने जब हिजरत की है तो हिजरत तो वैसे हमारी सुन्नत भी है, लेकिन तकलीफ़ बड़ी उठाई, बेशुमार कुर्बानियाँ दी हमारे आबाओ-अजदाद ने, बेशुमार मुसीबतें झेली। एक समरा ये हुआ कि जो अल्लामा इकबाल का ख्वाब था, उनका तसव्वुर था और उसकी तकमील के लिए हम कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने अपने रफ़क़ा के साथ, जिन्होंने उनके साथ तावन किया, एक मुल्क हमारा मार्ज़ वजूद में आया। ये हमारे लिए बाइस फ़ख्र है कि हमें अल्लाह ताला ने एक बहुत बड़ा लीडर दिया, जो दीन इस्लाम की क़ुव्वत को, अहमियत को, उसकी कदर को समझता था। उसने हमारे जो 14 साल से हमारा एक असलाफ़ चला आ रहा है, दीन इस्लाम की हुर्मत चली आ रही है, हमारा असलाफ़ है, उसकी आबियारी के लिए उसने कोशिश की और पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया। हाकिम साहब, मुझे ये बताएं कि जब आपको पता चला कि अब पाकिस्तान जो है मार्ज़ वजूद में आ रहा है और फिर वहाँ पे आप सीन बताएं कि क्या सीन था, लोगों के अंदर क्या जज्बात थे, लोग क्या फील कर रहे थे और किस तरह फिर वो लोग वहाँ से आपने हिजरत जब पाकिस्तान की तो आपको कितने दिन लगे
اور اس کے علاوہ وہاں پہ جو کھانے پینے کے معاملات تھے اور جو لوگ مر جاتے تھے تو پھر ان کے جو جذبات تھے، جو ان کے بچے تھے، وہ کیا کرتے تھے؟ وہ کیا سین تھے؟ دیکھیے جی، جب ہجرت کی ہے تو اس وقت لوگوں میں یہ جذبہ تھا کہ ہمارا ایک پاکستان ہمیں ملک مل رہا ہے جہاں آزادانہ طور پہ ہم رہ کے زندگی بسر کر سکیں گے، آزادانہ طریقے سے عبادات کر سکیں گے، اور ایک الگ ملک ہوگا اور انڈیپینڈنٹ ہوگا، کسی کی مرہون منت نہیں ہوں گے۔ تو لوگوں نے پھر قربانیاں بھی دیں اور بے شمار قربانیاں دیں، اور اس کا صلہ یہ ملا کہ ہمیں ہمارا ایک عزیز ملک پاکستان مارز وجود میں آ گیا۔ یہ ہمارے لیے بہت بڑی، جو وہاں فوت ہو جاتا تھا چھوٹا سا گڑھا کھود کے اس میں دبا دیا جاتا تھا۔ جب آپ رہتے تھے تو وہاں پہ آپ کے جو قریبی جو دوست ہوا کرتے تھے، جو ہندو ہوا کرتے تھے، جو انڈین تھے، تو پھر وہ بچھڑنے کے بعد دوبارہ کبھی ملاقات کا سین ہوا ہو، یا کبھی ان سے اس وقت موبائل نہیں ہوتے تھے، رابطہ آپس میں پھر کیسے ہوتا تھا؟ جب بھی کوئی قافلے میں جاتے تھے تو ان کے ساتھ آپ کیسے کنیکٹ ہوتے تھے؟ کس طرح قافلے بن کر جو ہے اور کتنے دنوں میں پہنچ گئے تھے پاکستان میں؟ ہماری رہائش کے بیک سائڈ پہ ہمارا پرائمری اسکول تھا۔ مجھے اب تک یاد ہے کہ ہمارے اساتذہ کرام کا کیا کیا نام تھے۔ پہلی جماعت میں ماسٹر عبدالسلام صاحب تھے، ہندو ماسٹر لیکھ راج صاحب تھے۔ دوسری جماعت میں ماسٹر نور احمد سے اور طوطا رام صاحب تھے، جو ہندو ہمارے استاد گرامی تھے۔ اور ہمارے جو دوستوں میں جو ہم سب سے اچھے تھے، ایک دلیپ سنگھ تھا، ایک پردیپ سنگھ تھا، ایک اشوک کمار تھا۔ ہماری آپس میں بڑی محبت پیار تھا، اور بہت عرصہ تک ہم خط و خطابت کرتے رہے ہیں۔ اس وقت 3 پیسے کا کارڈ ہوتا تھا، سادہ کارڈ ہوتا، پوسٹ کارڈ اسے کہتے تھے۔ جب ہم گھبرا جاتے تھے تو ہم جوابی کارڈ بھیج دیتے تھے کہ تاکہ ان کو گارڈ نہ لینا پڑے، وہ 6 پیسے کا ہوتا۔ پھر 1.5 آنے کا لفافہ ملا، تو سن 60 تک ہماری کارسپونڈنس ان کے ساتھ ہوتی رہی، خیر خرید آتی رہی، اور بڑے اچھے طریقے سے خیر خرید لیتے رہے ہیں، بولتے رہے، لیکن اس کے بعد منقطع ہو گیا۔ اور یہ ہے کہ وہاں سے ہجرت کر کے آنے کے بعد بھی یہاں تک کئی سال تک ہمارے آباء و اجداد بزرگ اور جو ملنے والے تھے، ان کی یہ خواہش ہوتی تھی کہ ایک دفعہ وہاں ضرور ہم جائیں گے واپس، اور اپنی زمینوں اور اپنے کاروبار کو دیکھیں گے۔ پھر یہ بھی خواہش ہوئی کہ ہم ایک دفعہ وہاں چلے جائیں، وہاں اسلامی روایات قائم کریں گے، اپنے مذہب کے مطابق وہاں رہ سکیں گے، لیکن وہ پھر کسی بات پہ آ نہیں ہو سکتی۔ تو حکیم صاحب، ابھی بھی کوئی ایسے دوست آپ کے ہیں جن سے آپ سے ملاقات ہوتی ہو؟ ہے کہ انڈیا سے جب کوئی لوگ ادھر آتے ہیں وزٹ، ننکانہ صاحب اپنے لاہور میں ان کے عبادت گاہیں ہیں مختلف جگہ، تو کوئی انڈیا میں اس وقت کا کوئی لوگ مل جاتے ہیں تو الیک سلیک ہو جاتی، خیر خرید پوچھ لیتے ہیں، لیکن ان کی بھی تیسری پوچھتا ہے اور ہماری بھی تیسری پوچھتا ہے۔ وہ پرانے لوگوں میں سے تو اب کو ہے نہیں ہے، اس لیے ان سے اب پرانی کوئی بات نہیں پوچھ سکتے۔ تو حکیم صاحب، اب آپ کی کیا مصروفیت ہے؟ آپ ریٹائرمنٹ کے بعد اب آپ کیا کرتے ہیں صبح سے شام تک؟ دیکھیں جی، ریٹائرمنٹ کے بعد میں نے اپنے آپ کو یوز ٹو رکھا ہوا اسی طریقے سے صبح اٹھ کر معمولات کے مطابق جو آفیشیل کیپیسٹی میں ڈیلی کرتا تھا، تو اب بھی میں جاتا ہوں کورٹ میں۔ وکلا پرانے جو ہیں ہمارے بیٹوں کے دوست ہیں، کو ہمارے دوست ہیں جو اس وقت سے ہمارے ساتھ چل رہے تھے، یا میں ان کے ساتھ چل رہا تھا اسی اپنے جاب کے سلسلے میں، ان سے ڈی سی آفس کے، سیشن کورٹ کے، ڈی پی او آفس کے پرانے اہلکاروں سے شناسائی اب تک ہے۔ وہ پرانے لوگ تو نہیں ہیں، لیکن جو کچھ ہیں ان سے الیک سلیک ان کی خیر خرید پوچھتے ہیں۔ اور سب سے بڑا کام جو ہے نا، وہ ایک ہمارا فلاحی ادارہ ہے، علم و ہنر فاؤنڈیشن۔ میری اس میں رضاکارانہ خدمات ہے، وہاں جاتے ہیں، وہاں ان کی خدمات سر انجام دیتے ہیں۔ ہمارے بانی ڈاکٹر سلیم راؤ صاحب ہیں، جو ایک ڈاکٹر کے پیشے سے ہیں، لیکن ان کی بڑی خدمات ہیں دینی بھی، اور اس سلسلے میں وہ بانی ہیں اس ادارے کے۔ اور یہاں ادارے میں اب تک فری کورسز کرواتے ہیں، اور 15 سے 20 ہزار تک اب تک فارغ التحصیل ہو چکے ہیں بچے، اور جو وہاں سے فارغ التحصیل ہوئے ہیں وہ جابین ہیں، جاب پہ مختلف محکموں میں کام کر رہے ہیں۔ اور دیکھیں، بچوں کے لیے سلائی کڑھائی ہے، اور بچے اور بچیوں کے الگ الگ شفٹیں ہیں، کمپیوٹر ہے، انگریزی بول چال ہے، آٹو کیڈ ہے جسے نقشہ نویسی کہتے ہیں۔ اب شارٹ ہینڈ بھی شروع کیا ہے، کچھ اور کورسز بھی کر رہے ہیں، بس وہ ایک کام ہے۔ اچھا، پھر جب کورس ہم ایک کمپلیشن ہو جاتی ہے تو پھر سرٹیفکیشن بھی کرتے ہیں، ایک تقریب اسناد بناتے ہیں، ایک تقریب ہوتی ہے، اس میں وکلا بھی ہیں، صحافی صاحبان بھی ہیں، اور صاحبان بھی ہیں، ان کو بلاتے ہیں وزٹ، وہ وزٹ بھی آ کے کرتے ہیں اور ہمارے ساتھ ایسوسیٹ بھی کرتے ہیں۔ ہمیں ان سے
बड़ी रहनुमाई भी मिलती है और तकवीत भी मिलती है, और फिर बच्चों के लिए बड़ा देखें ये खिदमत खल्क है, और जो अल्लाह की मखलूक के काम आता है अल्लाह उसके खुद। हाकिम साहब, आपने माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त आपने एक स्टोरी सुनाई। तो आखिर में हमारे जो नौजवान लोग हैं, जो नौजवान नस्ल अब आ रही है, उसको आप आज़ादी के हवाले से क्या कहेंगे कि जिस तरह हमारा मुल्क आज़ाद हुआ है, वो अपनी कैपेसिटी में रह के इस मुल्क की कैसे खिदमत कर सकते हैं? देखें जी, सबसे पहली तो ये है कि बड़े वालदैन का असातिज़ा कराम की खिदमत और उनको अदब एहतराम के साथ इस्लामी शार अपनाएँ और इल्म हासिल करें, तहकीक करें और तरवीज करें, और इस्लामी रवायात इस्लामी इक़दार को मलहूज़ ख़ातर रखते हुए मुल्क व कौम की बेहतर खिदमत का जज्बा रखते हुए आगे बढ़ने की कोशिश करें। अब इस्लामी इक़दार को अपनाना चाहिए, अखलाक को मद्देनज़र रखना चाहिए और इखलाकी इक़दार को मापते हुए आगे बढ़ने की कोशिश और मुल्क कौम की खिदमत करनी चाहिए। जी हाकिम साहब, ये बताइएगा कि ये जो पाकिस्तान ने इतनी कुर्बानियाँ दी हैं इसके बनने के लिए, तो इसका क्या मतलब हसूल क्या है, इसका क्या नज़र आता है आपको? जब पाकिस्तान की बेस ही इस बात पे है, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। जी हाँ, हमारे साथ चौधरी हाकिम अली साबिर साहब थे, जिन्होंने पाकिस्तान बनते हुए देखा और इन्होंने स्टोरी बताई कि किस तरह ये मुल्क आज़ाद हुआ और ये किस तरह जो है इस मुल्क में आए, कितनी मुश्किलात का जो है सामना करना पड़ा। तो नाज़रीन, 14 अगस्त के हवाले से ये थी आज की स्टोरी। इंशाल्लाह मज़ीद मोटिवेशनल इंफॉर्मेटिव स्टोरी के लिए हमारे साथ रहिएगा। अल्लाह ने के बाद।